नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह। जो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं अबाउट सूरतुल बकरा के बारे में लिटिल बिट ऑफ मोर ऑफ डिटेल्स। आइए बिफोर नोइंग अबाउट सूरे बकरा के आयतों से पहले आप लोग को थोड़ा लिटिल बिट ऑफ डिटेल्स जानना जरूरी है अबाउट सूरतुल बकरा। ये चीज आप जानना जरूरी है कि मक्की सूरत और मदीना मदनी सूरा किसे कहते हैं। हाउ डू यू डिफाइन मक्की सूरा एंड मदनी सूरा। हिजरत से पहले जो भी आयतें नाजिल हुए हैं उसे मक्की सूरा कहते हैं। मक्की सूरा किसे कहते हैं? हिजरत से पहले। हिजरत मतलब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मतलब इट इज मोर लाइक गोइंग फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस, बिकॉज फॉर दीन के लिए एक जगह से दूसरे जगह जाना इज व्हाट हिजरत। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला हुक्म दिए थे कि आप मक्के से, बिकॉज वहां पे इतना ज्यादा अजियत तकलीफें इतना ज्यादा हो गया था, दीन फैलाना इतना मुश्किल हो गया था, तो उस वजह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला इजाजत दिए थे कि आप मदीना हिजरत हो जाएं। दैट मीन्स यू चेंज फ्रॉम मक्का, योर बेस फ्रॉम मक्का टू मदीना। हिजरत मीन्स दैट वन, ठीक है। हिजरत से पहले मतलब जो भी सूरे हिजरत से पहले नाजिल हुए उसे मक्की सूरा कहते हैं, और हिजरत के बाद जो नाजिल हुए हैं उसे मदनी सूरा कहते हैं। और और अगर आप देखेंगे सूरतुल बकरा जो है मदनी सूरा है, ये मदनी सूरा है, लेकिन इसमें एक आयत मक्के में नाजिल हुई है, वो आयत है 281। ये आखिरी सूरा नाजिल हुई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, मतलब हज्जतुल विदा पे मीना में नाजिल हुई है। 281 आयत जो हज्जतुल विदा पे नाजिल हुई थी, मीना में नाजिल हुई थी। अल्लाह ताला के तरतीब है कि ये आयत इसी सूरे में शामिल हो। एक्चुअली इफ यू जस्ट सी द ऑर्डर, मतलब हर चीज, थोड़े सूरे मक्का में नाजिल हुए हैं, थोड़ा मदीना में नाजिल हुए हैं, और अगर आप देखेंगे ये ऑर्डर कौन बनाए, ये ऑर्डर कौन बनाए हैं, ये आयत ये सूरे में डालना, ये सूरे में आता है, बिकॉज एवरी टाइम एक एक टाइम में एक एक आयत नाजिल होता था, बेस्ड ऑन द सिचुएशंस, बेस्ड ऑन द शरिया, मतलब ये शरीयत, ये रूल्स करने के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक एक आयत एक एक डिफरेंट टाइम में ये करते थे। लेकिन हु टोल्ड हिम दैट, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन बोला है कि ना यहाँ से यहाँ ये आयत आप ये सूरे बकरा में करें, ये आयत आले इमरान में आना चाहिए, ये आयत यहाँ आना चाहिए, ऑल दोस थिंग्स, सीक्वेंसिंग ऑफ दोस थिंग्स, एंड अगर आप देखेंगे इसका द ऑर्डरिंग पार्ट, एवरीथिंग हैज कम फ्रॉम अल्लाह सुब्हानहू व तआला। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही इसका कंप्लीट ऑर्डर एंड द सीक्वेंस हैज बीन टोल्ड टू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दूसरी चीज, शरीयत की इब्तिदा सूरतुल बकरा से होती है। शरीयत मीन्स द लॉज, जो भी शरीयत है, द लॉ, द कमांड्स, द हुक्म जो भी रहता है, वो उसका शरीयत का जो लॉस है वो कहाँ से शुरू होता है? सूरतुल बकरा से शुरू होता है। हर बिल्डिंग बनाने के लिए एक स्केच बनाना जरूरी होता है। वी मेक ड्राफ्ट, मतलब एक रफ स्केच बनाते हैं, वो स्केच बनाते हैं, तो सूरतुल बकरा इज द स्केच फॉर शरिया। शरिया के रूल्स जो है, इट डजंट टॉक एवरीथिंग इन डिटेल, थोड़ा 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 करके इट इज बीन टॉक्ड अबाउट, एंड इन डिटेल कहीं और भी आता है आपको। सूरा निसा में डिटेल आती है, और सूरा मायदा में शरीयत मुकम्मल हो जाता है। तो हमें शरीयत स्पेशली अबाउट द लॉज जो है, लॉज हमें कहाँ कहाँ ज्यादा मिलते हैं? सूरतुल बकरा से स्टार्ट होता है लॉ, ठीक है, वहां से सूरह निसा में कंटिन्यू होता है, इन डिटेल सूरह निसा में चलता है, देन उसके बाद सूरतुल माइदा में कंप्लीट होता है। तो सूरत आले इमरान में भी हमें लॉस मिलते हैं, उसके बाद सूरतुल माइदा में हमारा कंप्लीट होता है कौन सा? शरीयत रूल्स, शरीयत के रूल्स जो है वहां पे मुकम्मल होता है।
सूरत अल-बकरा की अहमियत क्या है? जिस तरह हम लोग सूरत अल-फातिहा की अहमियत सीखे हैं, समझे हैं, उसी तरह सूरत अल-बकरा की अहमियत जानेंगे। सूरत अल-बकरा पहली मदनी सूरा है। सूरत अल-बकरा क्या है? पहली मदनी सूरा है। नुज़ूल के एतबार से 87th सूरा है। नुज़ूल मतलब नाजिल होने के एतबार से 87th सूरा है, और तरतीब के एतबार से सेकंड सूरा है। तरतीब मतलब द वे इट इज बीन ऑर्डर्ड। नुज़ूल मतलब जिस तरह नाजिल हुआ है, नाजिल होने के में 87th सूरा है, लेकिन ऑर्डरिंग वाइज कुरान शरीफ में ऑर्डरिंग वाइज तरतीब के हिसाब से सेकंड सूरा है। कुरान सबसे तवील सूरा है। कुरान शरीफ में सूरत अल-बकरा सबसे लंबी सूरा है, सबसे द लॉन्गेस्ट सूरा, ठीक है, एंड इट इज ऑल्सो द लॉन्गेस्ट आयत। सूरत अल-बकरा 10 सालों में नाजिल हुआ, थोड़ा थोड़ा करके। सूरत अल-बकरा एक ही टाइम नाजिल नहीं हुआ। इससे पहले जो हम लोग पढ़े थे सूरत अल-फातिहा, सूरह फातिहा जो है एक ही टाइम नाजिल हुआ था, एंड एट ए स्ट्रेच ऑल 7 आयत्स एट ए स्ट्रेच नाजिल हुआ। लेकिन सूरत अल-बकरा कितने साल लगे हैं? 10 साल लगे हैं मतलब पूरा सूरा नाजिल होने के लिए। थोड़ा थोड़ा करके नाजिल हुआ था बेस्ड ऑन द सिचुएशंस। पूरा कुरान 23 इयर्स में नाजिल हुआ। पूरा कुरान नाजिल होने के लिए कितना टाइम लगा? 23 इयर्स। 13 इयर्स मक्का में नाजिल हुआ और 10 इयर्स मदीने में हिजरत के बाद नाजिल हुआ। तो कुरान शरीफ अगर आप देखेंगे 23 इयर्स में 13 इयर्स मक्का, ओके, मक्के में नाजिल हुआ है 13 इयर्स, जितने भी सूरे हैं। और उसके बाद हिजरत करने के बाद जो 10 साल थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उन पे नाजिल हुए थे 10 साल के बाद, लाइक द अदर सेट ऑफ सूरास। The surahs are being divided into surah Makki as well as Madani. थोड़े साहबा को 7 साल लगे थे इसको याद करने और जज्ब करने के लिए। मतलब इट इज सच अ इम्पोर्टेंट एंड पावरफुल सूरा, जहां पे इट टुक नियरली 7 years for few sahabas to recite, to understand and to absorb the ayats and उसके साथ अमल भी करना। सो सबका साहबास का बिहेवियर कैसा था, उनका अमाल कैसा था? तो फर्स्ट दे इज टू एक आयत सुनते थे, उसको ऑब्जॉर्व करते थे, याद करते थे, एंड देन अमल में लेकर आते थे। सो दैट इज द कंप्लीटनेस फॉर ईच एंड एवरी आयत दैट दे आर गोइंग टू डू इट। सूरत अल-बकरा की अहमियत, मक्की दौर में ओनली मुशरिकीन मक्का से बात होती है। अगर आप देखेंगे स्लोली स्टोरी द वे इट इज बीन डिफाइंड, मक्का में जो है वहां पे मुशरिकीन मक्का जो मुशरिक जो लोग थे ना, मक्का वाले जो शिर्क करते थे, मुशरिकीन मक्का के बारे में बातचीत होती है। मदीने में क्या होता है? मक्के में सिर्फ मुशरिकीन लोगों के बारे में बात होती है। मदीने में क्या होता है? मदीने में बनी इसराइल, यहूदी, ओके, इनके बारे में बातचीत होती है। तो बनी इसराइल आर नथिंग बट यहूदी। अभी देखिए, आपको आयतों में तफसीर में बनी इसराइल वर्ड इज गोइंग टू बी यूज्ड, यहूदी वर्ड इज गोइंग टू बी यूज्ड। कौन है यहूदी, कौन है बनी इसराइल, इंशाल्लाह देखेंगे। बनी इसराइल, यहूदीस, ओके, इनके बारे में डिस्कस होता है मदीने में। सूरत अगर आप देखेंगे मदीने में 3 कबाइल थे। मदीने में कितने थे? 3 कबाइल। कबाइल मतलब कबीले को कहते हैं। कबीले का प्लूरल इज कबाइल। सूरह बकरा बनी इसराइल के बारे में बातचीत करता है। सूरतुल बकरा में बनी इसराइल, जो बनी इसराइल है दैट इज यहूदी है, इनके बारे में बातचीत होती है मैक्सिमम आयतें। सूरह आले इमरान में नसारा के बारे में होता है। नसारा आर द क्रिश्चियंस, इनके बारे में आता है। आयते दैन, कर्ज दी, आयते दैन जो है कर्ज देना, वो आयत नंबर 282 सबसे बड़ी आयत है कुरान शरीफ में। तो सूरत अल बकरा की अहमियत, मतलब व्हाट आर द इंपॉर्टेंस ऑफ सूरत अल बकरा। सो द प्रीवियस स्लाइड में हम लोग क्या देखे थे? तो पहली सूरा है, मदनी सूरा है ये। नुज़ूल के एतबार से 87 एंड तरतीब के, नुज़ूल के एतबार से 87 एंड तरतीब के एतबार से सेकंड सबसे लॉन्गेस्ट सूरा है ये, और 10 साल में नाजिल हुआ है। एंड एट द सेम टाइम
सूरत अल बनी इसराइल के बारे में बात करता है सूरह बकरा. आयत दैन जो बिगेस्ट आयत है 282 इज द लॉन्गेस्ट आयत, दैट इज वो भी सूरत अल बकरा में ही है. अजीम आयत आयतल कुर्सी जो है दैट इज द अजीम आयत, वो आयत भी हमें सूरतुल बकरा में ही मिलता है. सबसे लंबा सूरा, सबसे लंबी सूरा है ये, सबसे द लॉन्गेस्ट सूरा इज सूरतुल बकरा. And Surat al-Baqarah and Al Imran are called as Zahrawain. Zahrawain मतलब क्या है? दो नूरानी सूरतें, दो नूरानी सूरतें, सूरत al-Baqarah और आल इमरान. ओके, इंट्रोडक्शन में सूरत अल-बकरा के इंट्रोडक्शन में पस मंजर क्या क्या चीजें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, क्या क्या चीजें वी आर गोइंग टू कवर इंशाल्लाह इन सूरत अल-बकरा. क्या कवर होता है? It talks about pase manzar of Bani Israel. When I use the word pase manzar कहते हैं the history of Bani Israel. The history of Bani Israel को pase manzar कहते हैं. एंड क़िबला की तब्दीली की अहमियत आपको सूरत अल-बकरा में ही क़िबला की तब्दीली की अहमियत पता चलता है. मच्छर के मिसाल का जिक्र होता है सूरत अल-बकरा में, और जादू के बारे में पता चलता है, सला नमाज के बारे में, द इम्पोर्टेंस ऑफ नमाज, रोजा के बारे में आता है कि रोजा फर्ज कर दिया गया है इससे पहले आपके, लेकिन इससे पहले जो कौमों को किया है द सेम वे रोजा हैज बिकम फर्ज फॉर अस. तो रोजा के बारे में आता है, हज के बारे में आता है, हज का प्रोसीजर क्या है, किस तरह हज करना चाहिए, द डिटेल्स ऑफ हज आता है. जुआ के बारे में आता है, जुआ कर सकते हैं या नहीं कर सकते, और जुआ के लिए व्हाट आर द पनिशमेंट और व्हाट आर द थिंग्स एंड क्लॉज इज बीन डिस्कस. रिबा मतलब इंटरेस्ट के बारे में आता है. अल्लाह की राह में खर्च करने के आदाब, अल्लाह की राह में खर्च करने के लिए व्हाट आर द वेज दैट वी हैव टू डू, व्हाट आर द डिफरेंट वेज. विद मिसालें अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक्सप्लेन करते हैं कि अल्लाह की राह में किस तरह आप खर्च करेंगे. अहमियत तलाक, तलाक के बारे में आता है, सॉरी अहकाम कत्ल जब इंसान करता है तो कत्ल के बारे में डिस्कस होता है. तो ये कौन सा कत्ल है एंड हाउ इट इज गोइंग टू बी देयर, कैन दे टेक अ रिवेंज और नॉट, किस तरह है, उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस आते हैं. निकाह और तलाक के बारे में आता है कि निकाह किस तरह करना चाहिए, क्या है निकाह, निकाह में महर के बारे में डिस्कशन होता है. तलाक किसे कहते हैं, तलाक कितने टाइम करते हैं एंड व्हाट इज द ड्यूरेशन ऑफ तलाक. देन उसके बाद इद्दत का पीरियड का डिस्कशन होता है. खुला के बारे में डिस्कस होता है. खुला इन द सेंस लाइक द वाइफ लिविंग द हस्बैंड, खुला के बारे में, इद्दत के बारे में आता है. वसीयतनामा के बारे में डिस्कस होता है. एंड नर्सिंग ऑफ चाइल्ड इज व्हाट, लाइक दूध पिलाना, कितने साल दूध पिला सकते हैं माँ बच्चे को, और और अहकाम कर्ज किस तरह देना चाहिए, कैसा देना चाहिए कर्ज. और शराब के बारे में आता है. तो शराब आहिस्ता आहिस्ता छोड़ा गया था. सो द रूल्स ऑफ शराब हैज कम इन 3 वेज. एक ही वे में स्टॉप नहीं किए थे. फर्स्ट इट वाज बीन सेड लाइक अवॉइड इन दिस सिचुएशन. देन उसके बाद एंड द फाइनल वाज नो टू शराब. सो सूरत अल-बकरा में ये पूरे अहकाम आते हैं. दैट्स व्हाई इट इज सेड दैट इट इज अ स्केच फॉर शरिया रूल्स का स्केच है जहां पे मैक्सिमम चीजें कवर हुए हैं. और सूरत अल-बकरा में अगर देखेंगे 3 सेट ऑफ पीपल के बारे में एड्रेस होता है. ये पूरा सूरत अल-बकरा में 3 लोगों का ग्रोह के बारे में डिस्कस होता है. पहला ग्रुप जो डिस्कशन होता है तकवा वालों का ग्रुप डिस्कस होता है. इंशाल्लाह लेटर ऑन वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट ऑल दिस थिंग्स इन आयत्स. आयत नंबर 1 to 5 टॉक्स अबाउट तकवा. एंड दूसरा जो है डिसबिलीवर्स, स्पेशली जो जूइश डिसबिलीवर्स, जो बिलीव नहीं करते हैं, काफिर, उनके बारे में डिस्कस होता है. आयत नंबर 6 and 7. तो सूरत अल-बकरा के पहले 5 आयत तकवा वालों के बारे में आता है. एंड देन आयत नंबर 6 and 7 टॉक्स अबाउट द डिसबिलीवर्स. द डिसबिलीवर्स आर द काफिर. एंड द तीसरा जो ग्रोह है, द थर्ड ग्रुप दैट इज बीन डिस्कस्ड इज व्हाट, मुनाफिकीन. मुनाफिकीन जो है वो आयत नंबर 8 ऑनवर्ड्स इट गोज ऑन टू 22-23 विद मिसालें. क्योंकि मुनाफिकीन
मुनाफिकीन के बारे में अल्लाह ताला खोल खोल के बयान करता है सूरतुल बकरा में, कौन है मुनाफिकीन, किसे कहते हैं। तो इंशाल्लाह क्लासेस में आप लोगों को न्यू न्यू वर्ड से इंट्रोड्यूस करूंगी मैं, आपको समझ में भी आएगा तकवा किसे कहते हैं, एंड देन मुनाफिकीन कौन है, डिसबिलीवर्स कौन है, तो इंशाल्लाह इन डिटेल आपको पता चलेगा। फिलहाल इट इज अ रफ अंडरस्टैंडिंग व्हाट ऑल थिंग्स आर बीइंग डिस्कस्ड इन सूरतुल बकरा। ओके, ये चीज भी आप लोगों को जानना जरूरी है कि नबी रसूल दोनों में डिफरेंस क्या है। हम लोग कह देते हैं ये नबी है, ये रसूल है, क्या ये, अगर आप, मैं पूछूंगी आपको, दाऊद अलैहिस्सलाम नबी है या रसूल है, यू नीड टू नो द डिफरेंस। सुलेमान अलैहिस्सलाम नबी है या रसूल है, यू नीड टू नो द डिफरेंस। सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि नबी और रसूल का डिफरेंस हम सबको पता होना बहुत जरूरी है। रसूल किसे कहते हैं, इंग्लिश में मैसेंजर को रसूल कहते हैं। रसूल मैसेंजर को कहते हैं, अ मैसेज जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मैसेज लेकर आने वाला। ओके, मैसेज जो आया है वो हमारे तक पहुंचाने वाला इज द मैसेंजर। जो भी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नाजिल हुआ था वो कहां से, जिब्राइल अलैहिस्सलाम लाते थे, एंड ही यूज्ड टू पास ऑन द मैसेज of Allah subhanahu wa ta'ala to his ummah. So that means he acts as a messenger. ठीक है, a rasul is a nabi. नबी किसे कहते हैं, प्रॉफिट को कहते हैं, पैगंबर को कहते हैं, प्रॉफिट को नबी कहते हैं। a rasul is a nabi who receives a new sharia, a law and a book. दो चीज मिलती है उन्हें, न्यू शरिया एंड द बुक। उनको लॉज भी मिलता है और किताब भी मिलती है। जैसे मूसा अलैहिस्सलाम को नया, देखिए लॉज जो है, शरिया है ना, पैगंबर पे अलग अलग उतरा है। तो शरिया मींस लॉज, मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में लॉज डिफरेंस थे, थोड़ा डिफरेंट थे, एंड रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में फिर लॉज थोड़े डिफरेंट हुए थे बेस्ड ऑन द सिचुएशंस ऑफ द पीपल। तो शरिया जो है, दैट इज मूसा अलैहिस्सलाम का शरिया जो है, उनको किताब दी गई है। उनकी किताब कौन सी है, तौरात। जो भी रसूल को शरीयत और किताब दिया जाता है उन्हें रसूल कहा जाता है। रसूल इज अ नबी, अ प्रॉफिट है, एक मैसेंजर है, एक प्रॉफिट है, जिसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला शरीयत भी देता है और किताब भी देता है, लॉज भी देता है और किताब भी देता है। जैसे कि मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात मिली है, जिस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान शरीफ मिला है, इस तरह। नबी किसे कहते हैं, नबी इज अ जस्ट, ही इज अ प्रॉफिट। अ नबी फॉलोज द शरियत ऑफ अ रसूल बिफोर हिम। जो भी शरिया लॉज दिया है वो नबी फॉलो करते हैं। जैसे क्या शमील अलैहिस्सलाम फॉलोज मूसा अलैहिस्सलाम का, जिस तरह दाऊद अलैहिस्सलाम को जिस तरह दिया गया है, तो इंजील, तौरात, जबूर जो दिया गया है, जबूर दाऊद अलैहिस्सलाम को दिया गया है। उसके बाद जितने भी प्रॉफिट्स आए हैं, दाऊद अलैहिस्सलाम के बाद सुलेमान अलैहिस्सलाम, ही इज नॉट अ रसूल, ही इज नबी। अगर उनके फादर दाऊद अलैहिस्सलाम को देखेंगे, दाऊद अलैहिस्सलाम रसूल है, क्योंकि उन पे किताब उतरी है, शरीयत उतरा है और किताब उतरी है। वेराज उनके बेटे जो सुलेमान अलैहिस्सलाम है वो रसूल नहीं, वो नबी है, ही इज अ प्रॉफिट, जो शरीयत को फॉलो करते थे। दो लॉस जो उनके फादर दाऊद अलैहिस्सलाम पे दिए थे, वो लॉ को फॉलो करते थे और वो किताब को फॉलो करते थे जो दाऊद अलैहिस्सलाम को दिए थे, दैट इज जबूर। ठीक है, तो एवरी रसूल इज अ नबी, हर रसूल नबी होता है, मतलब ही इज अ प्रॉफिट, ही इज अ मैसेंजर एंड ही इज अ प्रॉफिट। हर रसूल नबी हो सकता है, बट एवरी नबी इज नॉट रसूल। हर प्रॉफिट रसूल नहीं हो सकता, बिकॉज नबी को किताब और शरीयत, नया शरीयत लॉ नहीं मिलता, वो सिर्फ फॉलो करते हैं। नबी फॉलो करते हैं, रसूल को मिलता है। ठीक है, नाउ द फर्स्ट मोस्ट होली बुक्स, इंपॉर्टेंट बुक्स जो आप सबको पता होना जरूरी है, आर दीस, तौरात, जबूर, इंजील और कुरान। दीज आर द 4 बुक्स दैट वी हैव। तौरात जो है किस पे नाजिल हुई है, मूसा अलैहिस्सलाम। कौन सी जुबान पे, हिब्रू। हिब्रू वाज अ लैंग्वेज where Torah was being written. The next is जबूर। जबूर जो है दाऊद अलैहिस्सलाम पे नाजिल हुआ है, वो भी हिब्रू लैंग्वेज में ही लिखा गया है। इंजील ईसा अलैहिस्सलाम पे नाजिल हुआ है, और अरामिक इज अ लैंग्वेज दैट इज बीन यूज्ड टू राइट
the Injil. اور قرآن شریف جو ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوا ہے اور وہ جو ہے عربک لینگویج میں اترا ہے. اوکے ٹورڈز دا لیفٹ سائڈ دیکھیں آپ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام اور حوا کو پیدا کیا ہے اینڈ دیر پھر ان کے نسل میں ابراہیم علیہ السلام آتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام کے 2 بیویاں ہیں، کون؟ حضرت سارہ اور حضرت ہاجرہ. حضرت سارہ کا اگر آپ دیکھیں گے ان کے اولاد اسحاق علیہ السلام، اوکے ان کے اولاد اسحاق علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام. اسحاق علیہ السلام ہے رائٹ. تو سارہ سے جو ہے ابراہیم علیہ السلام کو 2 بیویاں ہیں، ایک تو سارہ ہے حضرت سارہ، ان سے اسحاق علیہ السلام پیدا ہوئے ہیں اور وہاں سے ہیبرو پیپل جو لینگویج جو یوز کرتے ہیں ہیبرو پیپل، وہاں سے تورات اور جوڈیزم سٹارٹ ہوا ہے اور انجیل دیٹ از جیسس کرائسٹ کا کرسچینٹی. ویئر ایز اگر ہاجرہ علیہ السلام کا دیکھیں گے، حضرت ہاجرہ کا جو ہے ان کے اولاد اسماعیل علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام اور حضرت ہاجرہ کے اولاد اسماعیل علیہ السلام. اسماعیل علیہ السلام کہاں پہ تھے؟ وہ عرب میں تھے. تو عرب پیپل سے ہی واز ان ٹچ وتھ عرب پیپل، سو ہی ہیز لرنڈ عرب. تو وہاں سے ان کے نسل سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے، وہاں سے اسلام ہیز کم انٹو پکچر. سو دس از اے اسکیچ جسٹ ٹو نو کہ اسلام کہاں سے آیا ہے، کون سے لائنیج سے آیا ہے، کون سے نسل سے آیا ہے، کون سے لائنیج سے آیا ہے، پتا ہونا ضروری ہے. اور عیسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، یہ پورے لوگ کون سے نسل سے آئے ہیں؟ عیسیٰ علیہ السلام، موسیٰ، عیسیٰ علیہ السلام کے نسل سے موسیٰ علیہ السلام، بہت سارے پیغمبر، بہت سارے، موسیٰ علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، یوسف علیہ السلام، اور کون اپنے عیسیٰ علیہ السلام، پورے لوگ یہاں سے ہی آئے ہیں. میکزیمم پیپل ہیو کم فرام اسحاق علیہ السلام، مطلب ابراہیم علیہ السلام اور حضرت سارہ کے اولاد ہیں، وہ نسل سے آئے ہیں. اسحاق علیہ السلام کے نسل سے بہت سارے پیغمبر آئے ہیں، ٹھیک ہے. اور اسماعیل علیہ السلام کے نسل سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا لاسٹ پیغمبر آئے ہیں، دا لاسٹ پیغمبر. اور یہ جو ہے سب لوگ کس کا، ہم اسلام جو دین اسلام ہے، ہم لوگ کس کا فالو کرتے ہیں؟ ابراہیم علیہ السلام کا. ملت ابراہیم، ملت ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کی ملت مطلب ان کے طریقے کو فالو کرو. دیٹ از واٹ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سیز. سو ہم لوگ کس کی پیروی کرتے ہیں؟ آر فور فادر از ابراہیم علیہ السلام، ان کی پیروی کرتے ہیں اور ان کا ہی شریعت، ان کا لاس ہی ہم لوگ فالو کرتے ہیں. جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کمانڈ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کمانڈ کیے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ اپنے فور فادر، اپنے فادر ابراہیم علیہ السلام کے فٹ سٹیپس کو فالو کریں، ان کی شریعت کو فالو کریں. اینڈ مزید اٹ واز بین ایڈڈ آن. اور ابراہیم علیہ السلام کو کتاب نہیں، صحیفے دیے گئے تھے. صحیفے کسے کہتے ہیں؟ اٹس ایکچولی the pages. It's not a complete set of book. It is more like pages wise it was being given to Ibrahim علیہ السلام. یہ ویری امپورٹینٹ نقشہ ہے. I want all you girls to be attentive in understanding this. Just for your knowledge ہے یہ structural analysis about سورۃ البقرہ. اگر آپ دیکھیں گے ایک رنگ فارم میں ہے یہ، ٹھیک ہے. 4 major things are being talked about. 4 major things بات چیت ہوئی ہیں. Faith versus unbelief، مطلب فیتھ مطلب ایمان، اور ایمان جو نہیں کرتے ان کے بارے میں ڈسکس ہوتا ہے. وہ کون سی آیت میں آتا ہے؟ آیت نمبر 1 to 20 آیتوں میں آپ کو فیتھ ورسس ان بلیف کے بارے میں ڈسکس ہوتا ہے. وہی چیز اینڈنگ میں جو ہے آیت نمبر 285 and 286 میں اگین it talks about the same faith versus unbelief. The second part. آیت نمبر 21 سے 39 تک ہمیں گاڈس کریشن، مطلب انسان کو کس طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ بنایا ہے. دین اس کے بعد انسان کو نالج دیتا ہے، پھر اس کے بعد آدم علیہ السلام حضرت حوا کو بناتا ہے، پھر شیطان کس طرح وسوسہ دلاتا ہے. تو آل دس اسٹوری ٹاکس اباؤٹ آیت نمبر 21 to 39، دیٹ از Allah's کریشن. اسی طرح اگر آپ دیکھیں گے اینڈنگ میں 254 to 284، یہ 254 to 284 یہ سب آیتیں، یہاں پہ بھی گاڈس کریشن آتا ہے.
جہاں پہ لائک یو نو لائک نالج کے بارے میں آتا ہے, چیریٹی کے بارے میں آتا ہے, فائنینشیل ڈیلنگس کے بارے میں آتا ہے, تو یہ چیزیں ڈسکس ہوتے ہیں. دا تھرڈ کیٹیگری, آیت نمبر 42-103, موسیٰ علیہ السلام delivers his law to the children of Israel. تو بنی اسرائیل کی جو سٹوری ہے آپ کو آیت نمبر 40 آنورڈ سے سٹارٹ ہوتا ہے. بنی اسرائیل کے بارے میں موسیٰ علیہ السلام, بنی اسرائیل کا کانورزیشن, ہر چیز کہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے؟ آیت نمبر 40-103 آتا ہے. پھر اگین اگر آپ دیکھیں گے اینڈنگ میں جو آتا ہے 178-253, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم delivers his law to the Muslim. آیت نمبر 40-103 کہاں کیا؟ موسیٰ علیہ السلام اپنے بندوں کو, اپنے لوگوں کو لا بولتے ہیں, اور کتاب نازل ہوتی ہے لا بولتے ہیں. ان کی امت کون ہے؟ بنی اسرائیل. اور 178 سے 253 یہاں پہ جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لوگوں کو, اپنی امت کو کتاب نازل کیے, ان کو لاس کو بولتے ہیں. ان کی امت کون ہے؟ مسلمز. دا فورتھ کیٹیگری دی, یہاں پہ دے آر بین ٹیسٹڈ. 104-141 میں ابراہیم علیہ السلام واز بین ٹیسٹڈ. کعبہ کو بنانے کے لیے اسماعیل علیہ السلام, آدم علیہ السلام, اسماعیل علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام بناتے ہیں. تو یہ چیزوں کے بارے میں ڈسکس ہوتا ہے آیت نمبر 102-141, بینگ ٹیسٹڈ. اسی طرح اگر آپ دیکھیں گے اینڈنگ میں جو ہے سورہ کے اینڈنگ میں مسلم ول بی ٹیسٹڈ, کعبہ مسلمز کو ٹیسٹنگ رہتا ہے. آیت نمبر 104 سے 141 ابراہیم علیہ السلام کا ٹیسٹ ہوتا ہے, ویئر ایز 153 سے 177 مسلمز کا ٹیسٹ ہوتا ہے کہ کعبہ, صفا, مروہ کے بارے میں یہ پورے ڈیٹیلز آر بین ٹاکڈ اباؤٹ. آیت نمبر 142 سے 152 یہ جو 10 آیت جو ہے, کعبہ از the نیو قبلہ, یہ جو ٹرن جو ہوتا ہے, دیکھیں آیت نمبر A-B-C-D جو ہے, یہاں پہ قبلہ از ناٹ مکہ, مطلب کعبہ نہیں, یہاں سے چینج ہوتا ہے. کعبہ از the نیو قبلہ, this is a test of faith, a complete دین, یہاں پہ یہ ہوتا ہے. So this is the way it has been designed. سورہ بقرہ کا نام یہ واقعہ سے واضح کیا گیا ہے. وائی سورہ بقرہ کا نام دیا گیا ہے البقرہ؟ اللہ بنی اسرائیل کو, ابھی بنی اسرائیل انشاءاللہ the next slide میں آپ کو میں بنی اسرائیل کون ہے I'll introduce you so that یہ, کیونکہ سورہ بقرہ میں آپ کو واقعہ آتے رہے گا, بنی اسرائیل ورڈ یوز ہوتے رہے گا, تو you should understand بنی اسرائیل کون ہے. So inshallah in the coming slides inshallah I'll tell you. ابھی right now سورۃ البقرہ میں بقرہ ورڈ کیوں آیا ہے, کس لیے آیا ہے؟ اللہ بنی اسرائیل کو گائیں ذبح کرنے کا حکم دیے تھے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا بولے تھے؟ ان کو گائیں ذبح کرنے کا حکم دیے تھے. یہ 2 وجہ کے لیے کیوں گائیں ذبح کرنے کا حکم دیا گیا تھا. ایک چیز یہ تھا کہ بنی اسرائیل کے دل سے گائیں کی محبت نکالنے کے لیے, مطلب ان کی دل میں محبت بڑھ گئی تھی. جب فرعون جو تھے نا, فرعون لوگ کیا کرتے تھے؟ گائیں کی پوجا کرتے تھے. تو فرعون کے غلام تھے یہ, تو فرعون کے غلام تھے, تو ان کے ساتھ ساتھ ان کو بھگوان ماننا شروع کر دیے تھے. کس کو؟ گائیں کو. سو دیٹ از واٹ دو دے ہیو کم آؤٹ آف فرعون, فرعون سے نجات مل گئی ہے. پھر اگین موسیٰ علیہ السلام الگ سے ان کو لے کر آئے ہیں, دین دے ور گیونگ ہر چیز, کھانے پینے کا ہر چیز دیا ہے, but still that گائیں کی محبت was always there. تو جب گائیں ذبح کرنا, it is being said, how can we kill our own set of God? So that is what to say them, to prove them that گائیں is not your God. Okay? دوسری چیز جو ہے, قتل کرنے والے کا نام ظاہر کرنا تھا. دوسری چیز کیا ہے؟ ایک ایکچولی لیکن there's a story that happens is what, وہ گاؤں میں یہ ہوتا ہے کہ ایک انسان دوسرے انسان کو قتل کر دیتا ہے, پتہ نہیں چلتا کون قاتل کون ہے, پتہ نہیں چلتا. تو پتہ نہیں چلتا تو اس کے لیے مطلب جھگڑے ہونا سٹارٹ ہوتے ہیں, مس انڈرسٹینڈنگ, جھگڑے سب. ٹو سالو دس ایشو اللہ سبحانہ وتعالیٰ says that آپ ایک گائیں ذبح کریں, گائیں ذبح کر کے اس کا جو ہے نا ایک حصہ لے کر جو قتل مطلب جو مر گیا ہے اس پہ مارے, تو he will get up and then he will tell the name of the قاتل and then he'll die again. So that is what the story talks about. قتل کرنے والے کا نام ظاہر کرنے کے لیے ایک آدمی کا قتل ہوا, اور قاتل کو پہچاننے کے لیے لوگ گروہوں میں بٹ گئے.
وہ لوگ موسیٰ علیہ السلام کو کہنے لگے اپنے خدا سے دعا کرو. جواب میں اللہ نے ان سے کیا کہا کہ گائیں ذبح کریں. تو گائیں ذبح کریں. اللہ has chosen گائیں. It is his wish and will. اینڈ دین اس کے بعد جب قتل کرتے مطلب ذبح ہونے کے بعد جب وہ جو مر گیا ہے اس پہ جب مارتے ہیں تو ہی گیٹس اپ, ہی ٹیلس قاتل کون ہے, وہ قاتل کا نام دیتا ہے, پھر اگین ہی ڈائز بیک. سو اللہ تعالیٰ بولتے نا زندے کو مردے کو زندہ کر کے پھر مردہ کر سکتا ہے. سو دیز آر دا ایویڈنس انشاءاللہ یو ول بی فائنڈنگ آؤٹ ان دا اسٹوری آف سورۃ البقرہ. کون ہے بنی اسرائیل؟ ابراہیم علیہ السلام کے 2 اولاد, اسحاق علیہ السلام, اسماعیل علیہ السلام. اسحاق علیہ السلام کی جو ہے تو ان کے اولاد کا نام یعقوب علیہ السلام ہے. یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے ہیں. ٹھیک ہے, 12 بیٹے ہیں. اور یعقوب علیہ السلام کو ہی بنی اسرائیل, ان کے اولاد, ان کی امت کو بنی اسرائیل کا ورڈ دیا گیا ہے. اوکے, the son of Israel. بنی کسے کہتے ہیں؟ the son of Israel. تو بنی اسرائیل کا نام دیا گیا ہے. that is the title that is being given to یعقوب علیہ السلام. اور اسماعیل علیہ السلام کے نسل سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں and he is the last نبی. so 12 قبائل. تو انشاءاللہ آپ کو موسیٰ علیہ السلام کے ڈسکشن ہوتا ہے تو 12 قبائل میں بٹ جاتے ہیں. تو all these things تو the قبائل, تو موسیٰ علیہ السلام ان کے یعقوب علیہ السلام, پھر یعقوب علیہ السلام سے آتے ہیں یہ 12 لوگ. تو یہ قبائل کا ڈسکشن ہوتا ہے انشاءاللہ. بلیسنگس آف بنی اسرائیل. اللہ سبحانہ وتعالیٰ بنی اسرائیل پہ کیا کیا نعمتیں دیے ہیں. ٹھیک ہے, یہ پورا اگر آپ یہ جانیں گے تو آپ کو جب سورۃ البقرہ جب ہم سٹارٹ کریں گے آپ لوگوں کو آسان ہو جائے گا بنی اسرائیل کون ہے, اللہ تعالیٰ ان کو کیا کیا نعمتیں دی ہیں, تو کیا چیز وہ لوگ جھٹلائے ہیں. اٹ بیکمس ایزی فار یو آل ٹو انڈرسٹینڈ. بلیسنگس آن بنی اسرائیل. مذہبی نعمتیں, دنیاوی نعمتیں. مذہبی نعمتیں کیا دیے ہیں؟ مذہب کے حساب سے ان کو کتاب دیا گیا ہے. اوکے, اور ان کے نسل میں کئی رسولیں آئے ہیں. مذہبی کامیابی دیا ہے اللہ تعالیٰ انہیں, کتابیں دیا ہے, کتاب دیا ہے, کئی رسول دیا ہے, ایٹ دا سیم ٹائم مذہبی کامیابی. تو they were flourishing even in دین. دنیاوی نعمتیں کیا دیا تھا اللہ تعالیٰ؟ دنیا بھر میں بادشاہیت. سو they were actually, اب جس طرح ابھی آج اور آخرت تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم he is the leader of the entire ummah and امت محمدیہ has taken over. اس سے پہلے بادشاہیت کس کو دیے تھے؟ بنی اسرائیل کو دیے تھے. دنیا بھر کے بادشاہیت دیے تھے انہیں, دنیاوی فائدے دیے تھے, and he has given special favors to بنی اسرائیل people. سورۃ البقرہ کی تقسیم میں how it is being divided. سورۃ البقرہ کس طرح ڈیوائڈ ہوا ہے؟ اگر 2 حصے میں ڈیوائڈ کریں گے تو پہلا حصہ 2 حصے میں ڈیوائڈ کریں گے تو پہلا حصہ یہود کا ہے. یہود کے بارے میں ڈسکس ہوتا ہے. یہود آر بنی اسرائیل پہ, یہودی ہے نا بنی اسرائیل لوگ. تو پہلا حصہ یہود کا ہے. زمین میں وہی امت مسلمہ تھے, ان کے بد عملیاں کی وجہ سے ان کے پاس سے ان کا بڑا آنر اس سے لے لیا گیا تھا. ایکچولی they were the people, بادشاہیت ان کو دیے تھے اللہ سبحانہ وتعالیٰ, نبوت ان کو دیے تھے, بادشاہیت دیے تھے, اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم کتاب دیے تھے, کئی رسول دیے تھے, لیکن ان لوگ نے نافرمانی کر رہے تھے, اعمال صحیح طریقے کے نہیں کر رہے تھے. اس وجہ سے the honor that was being given to them was being removed, چھین لیا گیا ہے. پھر ایک نئی امت, اللہ تعالیٰ ایک نئی امت کو فارم کیا تھا, وہ ہے امت محمدیہ کو, ان کو فائز کر دیا, مطلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیے. So he has removed the honor from Bani Israel and he has given to whom? To محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ان کو نبوت دیے ہیں, ان کو اس کا آنر دیے ہیں, اور ان کی امت کو دیے ہیں. ان کی امت بہترین امت محمدیہ ہے. فرسٹ 18 رکوع میں ہے, میں مشتمل ہے. till 152 آیت it is talked about all the details. 1 to 4 رکوع
میں 3 قسم کے لوگ آتے ہیں which I already told you. ایمان والوں کے بارے میں منافقین کون ہے, کافر کون ہے, اور قربانی دینے کا مشکل کیوں ہو رہا تھا ان کو. all the details are being talked about. دوسرے پارٹ میں امت محمدیہ آتا ہے. پہلا حصے میں کیا ہے, یہود کے بارے میں آتا ہے, کس طرح اللہ تعالیٰ نعمتیں دیے ہیں, کس طرح انہوں نے نافرمانی کی ہے, دین کس طرح ان کے پاس سے جو نبوت ہے, جو بادشاہیت ہے, that is being removed from them and it has been given to رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو دوسرا پارٹ جو ہے وہ پارٹ ہے امت محمد کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہے, کے بارے میں آتا ہے. اب تمہاری ذمہ داری ہے. اوکے, یہاں پہ 22 رکوع میں complete ہوتا ہے. It talks about all, first 18 رکوع talks about بنی اسرائیل and 22 رکوع talks about محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے ساتھ عہد کسے کہتے ہیں, پکا وعدہ. اوکے, عہد مطلب عقد, اس کا روٹ ورڈ کیا ہے, عقد سے سٹارٹ ہوتا ہے, مطلب ایک دم پکا وعدہ کو عہد کہتے ہیں. ان سے لیا تھا. کیا لیے تھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ, اللہ سے کیا ہوا عہد پورا کرو. جو بھی اللہ سے عہد کیے ہیں بنی اسرائیل کو کہتے ہیں کہ آپ پورا کرو, کہ وہ تورات پہ ٹھیک عمل کریں. عہد کیا لیے تھے, what was the promise that they made, کہ تورات جو نازل کیے ہیں اس پہ ہم لوگ پورا کمپلیٹ, ہم لوگ ضرور بضرور عمل کریں گے. اور دوسری چیز جو عہد لیے تھے is what, جو کلام اللہ نے نازل کیا ہے اس پر ایمان لاؤ. تو یہ کہتے ہیں کہ یس ہم لوگ ایمان لائیں گے. تھرڈ, تورات کتاب کی منکر مت بن جاؤ. مطلب منکر کسے کہتے ہیں, جھٹلانا. تورات کو مت جھٹلاؤ. تو they agreed for that. اللہ کی آیتوں کو معمولی سی قیمت سے نہ بیچو, just for the sake of money, اور دنیاوی فائدے کے لیے اللہ کی آیتوں کو مت بیچو. That is the عہد that Allah has taken from بنی اسرائیل. حق کو باطل کے ساتھ مت ملاؤ. حق مطلب ٹروتھ اور فالس دونوں کو ساتھ میں مت ملاؤ. حق الگ ہے اور باطل الگ ہے, سچ الگ ہے, جھوٹ الگ ہے. سچ اور جھوٹ دونوں کو مت ملاؤ. This is also the عہد that Allah has taken from them. حق بات کو مت چھپاؤ. حق بات کو مت چھپاؤ, یہ بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عہد لیے ہیں. نماز قائم کرو, زکوٰۃ ادا کرو, رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو. So these are the different type of the عہد promises that Allah سبحانہ و تعالیٰ has taken. ٹھیک ہے, وہ پرومسز یہاں پہ فیورس ہے. اللہ تعالیٰ نے کیا کیا نعمتیں دیے. There's a difference between promise and نعمت. پرومس کسے کہتے ہیں, عہد کیا کہتے ہیں, it is that you are bound to do these set of things. یہ کرنا آپ لوگ ضروری ہے, لازم ہے. Whereas the favors are the blessings that Allah subhanahu wa ta'ala has given them. فرعون کو یہ لوگ سے نجات. فرعون کا سٹوری انشاءاللہ آپ جب سٹارٹ ہوگا آپ کو آیتیں میں کہیں نہ کہیں آپ کو ایک جگہ آپ کو قصہ نظر آئے گا, کہاں پہ کس لیے آیا ہے, کون ہے فرعون, کیا تھا اس کا لشکر, ہاؤ ہی واز ڈیفیٹنگ اینڈ ہاؤ کروئل ہی واز. یہ سب انشاءاللہ فیوچر میں آئیں گے آپ کو آیتوں میں. فرعون کے لوگوں سے نجات دی جو تمہیں بعد عذاب دیتا تھا, تمہارے بیٹوں کو ذبح کرتا تھا اور تمہارے عورتوں کو زندہ چھوڑ دیتا تھا. آیت نمبر 49 میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فیور کیا ہے, فرعون سے نجات دے دیے تھے بنی اسرائیل لوگوں کو. کیوں نجات دیے تھے, he was very very cruel to the people. وہ کیا کرتا تھا, بیٹوں کو ذبح کرتا تھا اور عورتوں کو زندہ رکھ دیتا تھا. آیت نمبر 50 میں آتا ہے what favor Allah did, سمندر کو پھاڑ کر تم سب کو باہر کر دیا, مطلب بچا لیا. سمندر جو ہے اس کو دو آدھا کر دیتے ہیں اللہ تعالیٰ, اور اس کے بعد ان کو بھیج دیتے ہیں. تو بنی اسرائیل, موسیٰ علیہ السلام, بنی اسرائیل پورے لوگ چلے جاتے ہیں اور فرعون سب لوگوں کو غرق کر دیتے ہیں. فرعون اور اس کے لوگوں کو غرق کر دیتے ہیں. So this is also a favor, a name that Allah subhanahu wa ta'ala has done for بنی اسرائیل. موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دیے, اور ہر مطلب باطل کا معیار, مطلب موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دیے تھے, وہ بھی ایک نعمت ہے.
اور بادلوں کا سایہ بھی دیا تھا, من سلوا بھی دیا تھا. من اور سلوا جو ہے وہ کھانے کے لیے دیے تھے, جب وہ لوگ بھوکے تھے تو کھانے کے لیے من اور سلوا دیے تھے. اینڈ بیکاز فرعون سے جب وہ لوگ نکل گئے تھے تو کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں تھا, سو من اینڈ سلوا واز بین پرووائڈیڈ فار دیم ایز فوڈ. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم بادلوں کا سایہ دیا تھا اللہ تعالیٰ, کیونکہ ایک دم ریگستان میں رہتے تھے ان لوگ, ڈیزرٹ میں تھے, گھر کچھ نہیں تھا, تو وہ بولتے نا اتنا زیادہ شدید دھوپ تھی, تو اللہ تعالیٰ نے بادلوں کا سایہ ان کو دیا ہے. دیٹ از آلسو ہی ہیز ڈن دا فیور ٹو دا بنی اسرائیل. جب موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے پانی مانگا تو اللہ نے کہا کہ لاٹھی کو پتھر پہ مارو, تو اس پتھر سے 12 چشمے پھوٹ نکلے. ہر قبیلے نے اپنی پانی پینے کا جگہ معلوم کر لی. تو یہاں پہ یہ آیت میں کیا آتا ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام کی قوم جب پانی پوچھتے ہیں, بیکاز وی ڈونٹ ہیو واٹر, تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہر چیز کے لیے موسیٰ علیہ السلام اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا کرتے ہیں. سو اللہ سے کہ اپنی جو لاٹھی ہے, that's the stick that he gets, کہ وہ عصا مارو آپ, مارنا از دیٹ 12 چشمے پھوٹ نکلتے ہیں, اینڈ ایک ایک قبیلہ ایک ایک چشمہ لے لیتا ہے, ایک ایک قبیلہ, تو 12 قبیلے has been formed over there. تقوی اختیار کرو, آیت نمبر 40 to 45. دوسروں کو نیکی کا حکم دے کے خود کو بھول جاتے تھے. So these are the things that they used to do. دوسروں کو نیکی کا حکم دیتے تھے, but they never used to follow. تورات پر عمل کرنے کا عہد لیا تھا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا کیے تھے؟ تورات پہ عہد کیے تھے. کوہیتور کو تمہارے اوپر اٹھا کر دیا تھا, مطلب کوہیتور جو پہاڑ ہے نا, وہ پہاڑ کو بنی اسرائیل لوگوں کے اوپر رکھ کے, اگر تم لوگ تورات پہ یقین نہیں کریں گے, ایمان نہیں لائیں گے, یہ سب یہ جو عہد کا جو these are the things which I told you, right? عہد کے یہ عہد کے بارے میں, یہ پورے عہد کب لیے تھے؟ مطلب کوہیتور پہاڑ ان کے اوپر رکھ دیے تھے. اینڈ جب بولے تھے and then they said, ہاں ہم ضرور ایمان لائیں گے, اس کتاب پر ایمان لائیں گے, ہم یہ سب ضرور کریں گے. That is what they have promised. اور یہاں پہ دیکھیں ریاکشن beside all their favors, اتنے سارے فیورز اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کو کیے ہیں, لیکن ان کا ریاکشن کیا تھا؟ ان کے طرز عمل کیا تھا؟ ان کا عمل کیسا تھا؟ کیا کیے تھے لوگ؟ بچڑے کو معبود بنا کر خود کو اپنے جانوں پر ظلم کیا. آیت نمبر 54 میں آتا ہے, کیا کرے ہیں؟ بچڑوں کو معبود بنا دیے, بچڑے کو الہ بنا دیا, اپنا گاڈ بنا دیے ہیں, اور اس کی وجہ سے خود پہ ہی ظلم کیے ہیں ان لوگ نے. موسیٰ علیہ السلام پہ یقین نہیں کیا, اللہ کو اپنے آنکھوں سے دیکھنا چاہتے تھے. آیت نمبر 55 میں آتا ہے آپ کو کہ موسیٰ علیہ السلام جب کہتے ہیں کہ اللہ نے مجھے تورات دیے ہیں, میں جا کر ملا ہوں, تورات دیے, تو یہ یقین نہیں کرتے موسیٰ علیہ السلام پہ, کہ they say that we want to go and meet اللہ سبحانہ وتعالیٰ, ہم دیکھنا چاہتے ہیں. So this is also a reaction of them, the behavior of them. من اور سلوا پہ شکر ادا نہیں کرتے تھے. تو من اور سلوا جب دیتے تھے تو اس پہ شکر کے بجائے اس پہ کمپلین کرتے تھے کہ ہم لوگ ہر ٹائم ایک ہی چیز کھاتے کھاتے بور ہو گئے, ہمیں کنکڑی چاہیے, ہمیں پیاز چاہیے, ہمیں لہسن چاہیے, ہمیں ترکاری چاہیے, ہمیں ویجیٹیبلز, ہمیں اتنی ساری چیزیں چاہیے. تو موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ یہ ادنا چیز, یہ بیکار چیز آپ ہے نا, اتنا جو اللہ دیتا ہے اس سے کمپیئر کرتے یہ پورا بیکار چیز ہے, یہ چیز ادنا حقیر چیز, you want to go for it. So that is what they agreed for that one. So من سلوا آیت نمبر 61 میں آتا ہے. forgiveness کی بات کو بدل دیتے ہیں کہ یہاں پہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایک حکم دیتے, ہنتتن, تو یہ لوگ کیا کرتے؟ گندم چاہیے تو تبدیل کر دیتے, بخشش کرتے ہوئے آپ دروازے پہ جھک کر بخشش کرتے ہوئے معافی مانگتے ہوئے جائے. ہتتن یہ لوگ کیا کر دیتے ہیں؟ چینج کر دیتے ہیں, تبدیل کر دیتے ہیں, تو بات کو تبدیل کر دیتے ہیں. ہمیں گندم چاہیے, ہمیں گیہوں چاہیے. It doesn't mean that ہمیں معاف کرو اللہ, ہمیں گیہوں چاہیے. That is the way they have changed the words. یہ اس کا جو ہے ہمیں آیت نمبر 59 میں ملتا ہے. آیت نمبر 61 میں آتا ہے ناحق نبیوں کو قتل کرتے تھے. اتنے سارے اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کو فیورز کیا ہے, اتنے ساری چیزیں دیا ہے, تو ان کا عمل کیا تھا؟ ناحق نبیوں کو قتل کرتے تھے. آیت نمبر 61 is the proof. موسیٰ علیہ السلام کا مذاق اڑاتے تھے یہ بھی, اور ان کا حکم نہیں مانتے تھے, اور یہ بھی ان کا برائیوں میں شامل تھا. آیت نمبر 67 میں ہمیں ملتا ہے.
اور آیت نمبر 68 to 71 میں بہت سوال کرتے ہیں, بہت زیادہ سوال کرتے ہیں. جب گائے کو ذبح کرنے کے لیے کہا جاتا ہے تو they will not do it, مطلب کوشچنز پہ کوشچنز کرتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا حد سے زیادہ کوشچنز کرنا. Now look at the punishment. کیا چیز پنشمنٹ اللہ تعالیٰ دیا ہے بنی اسرائیل کو. A thunder block struck them where they were wanted to see Allah. جب یہ لوگ نے کہا کہ ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو دیکھنا چاہتے ہیں تو ایک دم ایسی زور کی بجلی آئی, کڑک کی بجلی آئی تھی جہاں پہ وہ مر گئے ہیں, بے ہوش ہو گئے, مر گئے ہیں. آسمان سے عذاب نازل کیا جب وہ لوگ بخشش مانگتے ہوئے دروازے کے اندر داخل ہو تو وہ بات بدل دیتے ہیں. آیت نمبر 59. تو عذاب, آسمان سے عذاب نازل ہوتا ہے. کب نازل ہوتا ہے؟ جب یہ لوگ اپنا مطلب دروازے کے اندر سے جب جانا, داخل ہونا ہے, they have changed the words ہتتن to ہنتتن. ایک کھانے سے صبر نہیں کرتے تھے, ان کے لیے زمین سے بہت سارے چیزیں اگانا. اب مطلب زمین has become the food for them, not from آسمان. اس سے پہلے آسمان سے ان کو کھانا ملتا تھا, آسمان سے ملتا تھا. ان کا کام صرف عبادت تھا. they don't need to sit down and work, یہ پکائیں وہ پکائیں, یہ کرنا کچھ نہیں. آپ کا مین مقصد is what, اللہ تعالیٰ دن انسان کو اور جنوں کو کیوں بنایا ہے؟ عبادت کے لیے. تو عبادت is the prime goal of a human being. اور کھانا پینا ہے سیکنڈری, بیوی ہو, خواہشات ہو, یہ سیکنڈری رول ہے. لیکن آج کے معاشرے میں اگر دیکھیں گے, پرائمری گول از اونلی فوڈ, پرائمری گول از واٹ, خواہشات, پرائمری گول از واٹ, دنیا. اینڈ دا تھرڈ, سیکنڈری لیول میں بھی نہیں, ٹرشری لیول, دا تھرڈ لیول ٹو دا لاسٹ لیول از واٹ, عبادت. ٹائم ملا تو عبادت کریں گے, بٹ پرائمری دنیا کس طرح بنا دیا ہے شیطان, خوبصورت کر دیا ہے. پرائمری از واٹ, دنیا. گھر کا کام کرو, یہ کرو, وہ کرو. اور من اور سلوہ جو دیا تھا اللہ سبحانہ وتعالیٰ, اس کو منع کر دیا. وی وانٹ ٹیسٹی فوڈز. That is what بنی اسرائیل did. اب ناؤ ہمارا دیکھیں, ابھی if you just see, رمضان کے مہینے میں ہمیں عبادت بھی کرنا ہے اور افطار بھی کرنا ہے, سحری بھی کرنا ہے, افطار بھی کرنا. How best you deal with it is very important, rather than going for different varieties and all those things. زبان کے different varieties, یہ بناؤں گی, وہ بناؤں گی, YouTube میں دیکھ کے یہ کروں گی, وہ کروں گی. That is not the thing. This month is for عبادت. This month is for عبادت. کیا کیا میں نئے کروں, میں قرآن میں پڑھوں گی, قرآن شریف کو پڑھوں گی, تجوید کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کروں گی, دوسرے پیجز میں نا وہ لیکن وہ تفسیر سننے کی کوشش کروں گی, نوٹس تھوڑا بناؤں گی تفسیر کا. ہر چیز, کیونکہ قرآن شریف نازل ہوا یہ مہینے میں, ہر چیز آپ کا قرآن سے جڑا ہونا چاہیے. ہر چیز قرآن سے جڑا ہونا چاہیے. قرآن شریف کو معنی سے پڑھے, قرآن کے کلاسز آپ اٹینڈ کریں, یہ کلاسز اٹینڈ کریں جو میں لیتی ہوں. The thing is that آپ کو شیطان روکتا ہے, چاہے وہ نیند کے بہانے میں روکتا ہے, کچھ اور بہانے سے روکتا ہے, اریٹیشن یا سستی, یہ سب چیزیں لاتا ہے. ہر چیز کو ہٹا کر یہ مہینے میں اپنے آپ کو اسٹرانگ بنانا ہے, اسٹرانگ بنانا ہے اور اللہ کے اور قریب ہونا ہے, نہ کہ زیادہ سے زیادہ ٹائم ہمارا ضائع کرے باتوں میں, چٹ چیٹنگ میں. یہ افطار پارٹیز یہاں وہاں, یس جا سکتے ہیں آپ, افطار پارٹی کو جا سکتے ہیں, بٹ میک شیور دیٹ یو کم بیک سون. دوسری چیز, کہیں پہ افطار کرتے ہیں, جو بھی آپ سیکھتے ہیں یہاں پہ ہر چیز آپ سکھائیں, وہاں پہ بولیں, وہاں پہ بتائیں, ایک اسمال درس جیسا رکھیں. اف ناٹ اسمال درس, جتنی بھی لیڈیز آپ کے ساتھ ہے, اچھا میں آپ کو یہ جانے سے پہلے آپ اپنا بک ساتھ میں لے کے جائیں, آپ کو تھوڑے پوائنٹ شیئر کرنا چاہتی ہوں, سو دیٹ بیکمس اے درس. تو جو بھی جگہ آپ جا رہے, آپ عبادت کر رہے, آپ لوگوں کو دین سکھا رہے, all those things is what again a sort of عبادت. تو آپ جانے کا مقصد صرف دعوت کھانا ہے, مزے کرنا ہے, انجوائے کرنا ہے, زبردست دعوت تھی, بہت اچھا پکوان تھا, اس کے لطف لینا is not important. میرا مقصد is what, میں جاؤں گی وہاں پہ درس کروں گی, وہاں پہ جاؤں گی کچھ نہ کچھ میں دین کے بارے میں بولوں گی, جاؤں گی کچھ نہ کچھ دین کے بارے میں, ایٹ لیسٹ ایک حدیث تو بولوں گی, یا کچھ تو بھی پوائنٹس میں بولوں گی, دین سے جوڑوں گی. تو کیا کیا کر سکتے ہیں ہم لوگ, آپ لوگ الحمدللہ بہت سارے لوگ ہیں جو ریوائیونگ سنس میں ہے, سو یو کین ٹیل دیٹ ون ٹو دیم, ریوائیونگ سنس آر دیر. تو آپ لوگ رمضان میں آپ ریوائیونگ سنس کریں, آپ قرآن کو معنی سے پڑھیں. اچھا تفسیر دور قرآن چل رہا ہے اپنے اکیڈمی میں, آپ دور قرآن سنیں, آپ دور قرآن اتنا امیزنگ ورڈ ہے, ایچ اینڈ ایوری ورڈ ہٹس یور مائنڈ, یور ہارٹ اینڈ میلٹس یور ہارٹ. To that level, the Dawre Quran, the words are of Ustaz is there.
میں وہی بولتی ہوں یہ گولڈن اپرچونٹیز ہے گرلس, اس کو مس مت کریں, اپنے آپ کو سکویز کریں, محنت کریں, سکویز کریں, جتنا ہو سکے اپنے آپ کو توڑیں, محنت میں آ جائیں, اپنے آپ کو تھکائے, دین میں تھکائے, پڑھتے ہوئے تھکے آپ, یہ رادر دین لائک کام کرتے ہوئے, گھر کے کاموں سے تھکتی ہوں میں, پکوان سے تھکتی ہوں, اس سے نہیں, عبادت میں تھکائے اپنے آپ کو, ٹائم دیکھیں, مینٹین, مینج یور ٹائم روٹین, مینج کرے اینڈ اسمارٹ مووز کرے, جہاں پہ الحمدللہ پہلے نہیں تھا, ابھی الحمدللہ یو ہیو سو مینی تھنگس دیٹ یو کین گیٹ, لائک اگر سموسا ہے یہ سب آپ کو مل جاتے ہیں, فروزن ملتے ہیں آپ کو, آرڈر دے تو ملتے ہیں آپ کو, تو دو سیٹ آف تھنگس فرسٹ 15 days آپ کا خود کا جو بنائے ہیں وہ فریز کیے ہیں, یوز دیٹ ون, the next 15 days کثرت سے عبادت, so you're not going to sit down and make varieties and all those things, better go for the frozen ones, اور better go for the things جہاں پہ آرڈرز, اتنے سارے ہوٹلس بھی ہے جہاں پہ آرڈرز لیتے ہیں, ان لوگ آرڈرز لیتے ہیں, تو you can take that one and freeze that one and take and have it like that. کچھ نہ کچھ وے میں اپنے آپ کو یہ کریں گے the best way I have to do it, میرا مین مقصد فوکس is what this, 1 گھنٹہ یا 2 گھنٹے میں میرا ختم کرنا, افطار کا پورا ریڈی 1.5 hour میں I have to finish off, how best I have to do it, time management. چلے افطار کر رہی ہوں میں, افطار کا پریپریشن کر رہی ہوں, اس میں آپ ہے نا دورے قرآن کا سنیں آپ لیکچرز, مجھے آپ کے دماغ میں رہنا ہے جب میں فری رہوں گی میں قرآن شریف پڑھوں گی, جب اس کے بعد میں گھر کا صفائی کر رہی ہوں ذکر کروں گی, میں میرا ذکر کمپلیٹ نہیں ہوا ہے, میرے ریوائونگ سننے میں اتنے سارے ذکر ہے, میں کمپلیٹ نہیں کیوں, جھاڑو دے رہے ہیں, گھر صاف کر رہے, پوچھا کر رہے, بچوں کو کھانا کھلا رہے, کچھ بھی کام ذکر کرتے جائیں, جب آپ کوکنگ کر رہے ہیں, آپ کچن میں افطار کا کر رہے ہیں, آپ دورے قرآن سنیں. When you do that one, so that means you are completing everything. آپ کا ہر موو عبادت میں گزر رہا, ہر موو عبادت میں گزر رہا, تو دورے قرآن کا بھی مجھے کمپلیٹ کرنا ہے, I have to do it. آپ کو پتا نہیں گرلس کون سی آیت آپ کو ہٹ کرے گی, کون سی آیت سے آپ میلٹ ہوں گے, کون سی آیت سے آپ اپنے آپ کو بدلیں گے, you never know that. Taste each and everything, open the doors of rahma of each and everything. جب قرآن شریف معنی سے پڑھنا ہے معنی سے دیکھیں, آپ دورے قرآن کا جو ہے وہ آپ کریں, قرآن شریف ریڈنگ کرنا ہے وہ کریں, تجوید کے حساب سے پڑھنا ہے آپ اس طرح کریں, ہر وے میں قرآن کو اپنے آپ سے لگا لیں, اپنے دل سے لگا لیں. ابھی آپ کو الحمدللہ کلاسز چل رہے ہیں, کلاسز میں دیکھیں, غور کرے, غور و فکر کرے, what is the things happening, okay, who is Bani Israel, اچھا this is the story of Bani Israel, who is like تو who is Bani Israel and who are the people, اور کون ہے, کیا منافقین کون ہے, اور what is the story, نبی اور رسول کا ڈیفرنس کیا ہے, اتنی ساری چیزیں آپ سیکھتے ہیں. So make sure to utilize all those things in your daily routine. ٹھیک ہے. اور یہاں پہ دیکھیں ایک کھانے سے صبر نہیں کیے تھے بنی اسرائیل, they wanted more, they wanted varieties, اتنے سارے varieties. تو اپنے آپ کو اتنا بھی یہ مت کریں کہ we'll go ahead with lots and lots of varieties and اپنے آپ کو تھکائیں. ٹھیک ہے. اسمارٹ مووز آر ویری امپورٹینٹ, کنونسنگ وے میں. دیکھیے ہسبینڈ کو بھی عبادت کرنا ہے, آپ کو بھی کرنا ہے, دونوں کو عبادت کرنا ہے, یہ محنت دونوں کے لیے ہے, صرف شوہر کے لیے, بیوی صرف ہے نا کام کرنے کے لیے, اور یہ نہیں, دونوں کے لیے. آپ اپنا پلان اس طرح کریں جہاں پہ آپ کو عبادت کا ٹائم بھی ملے. Both the things has to be there, but you need to organize, we all need to organize time, that's the most important thing. Okay. آیت نمبر 61 میں دیکھیں, وہ ذلت, بے بسی, اوکے, اور ایٹ دا سیم ٹائم پاورٹی, ہیوملیشن, ہر چیز اللہ تعالیٰ پنش کیا ہے فار دا بیہیویئر آف دیم. نا شکر پن زیادہ کرتے تھے, اپنے آپ کو چینج کر دیے تھے, جو عبادت کے لیے چنے تھے اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل لوگوں کو, بٹ دے ویر چینجنگ دیم سیلف. سو دیز آر دا پنشمنٹ which اللہ سبحانہ وتعالیٰ has given. Reason as to why Quran mentioned the story. یہ مدنی سورہ ہے. مدینے میں 3 قبائل تھے, عیسائی اور یہودی. اوکے, عیسائی اور یہودی کے 3 قبائل تھے, بنو قینقاع, بنو قریظہ, بنو نذیر. ٹھیک ہے, دیز آر دا 3 قبائل. یہ قبائل کے نیمز انشاءاللہ آپ کو آئیں گے تفسیر میں, بنو قینقاع, بنو قریظہ, بنو نذیر. At that time, so this story, this history was mentioned.
ओके, टू गिव रिमाइंडर। दूसरी चीज ये है, मूसा अलैहिस्सलाम का बनी इसराइल की स्टोरी इसलिए भी बताया गया है कि इट शुड बी अ रिमाइंडर्स टू मुस्लिम्स के बनी इसराइल लोग ने क्या अल्लाह ने नेमतें दिए हैं उनको, और उन्होंने किस तरह नाशुक्री किया था, एंड किस तरह अल्लाह ताला ने उनको हटाकर द बेस्ट पीपल, द बेस्ट उम्मत मोहम्मदिया को चुन दिया है. How it has been transferred, that you will be knowing it. Everlasting reminder to all Muslims कि उनका बिहेवियर कैसा था. तो हमारे लिए क्या ताकीद थे, तो हमारा बिहेवियर पैटर्न किस तरह रहना चाहिए, हम लोग किस तरह लोगों के साथ बिहेव करना चाहिए. It talks about all the things in detail. Let's go ahead with our the journey of Surah Al-Baqarah. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ayat number 1. Alif Lam Mim. Alif Lam Mim. ठीक है, इसको लिखा इकट्ठा जाता है. इकट्ठा मतलब टुगेदर. जब लिखते हैं इसको लिखा इकट्ठा जाता है, लेकिन अलग अलग बोला जाता है. इसको किस तरह लिखते हैं, मिलाकर लिखते हैं, लेकिन जब पढ़ते हैं तो इसको अलग अलग पढ़ते हैं. अलम नहीं पढ़ते हम लोग, अलिफ लाम मीम इस तरह पढ़ते हैं. इस हुरूफ को, इसको क्या कहते हैं, अलिफ लाम मीम, इसको क्या बोलते हैं, हुरूफे मुक़त्तात. मुक़त्तात कहते हैं, हुरूफे मुक़त्तात कहते हैं. मुक़त्तात क़ता से आया है. क़ता मतलब काटना, कट करना, काटना. हुरूफे मुक़त्तात अलग अलग पढ़ा जाता है, हुरूफे मुक़त्तात कहते हैं. सो इफ आई आस्क यू अलिफ लाम मीम, ओके, ये दिस इज व्हाट, तो आप कहेंगे इट इज यासीन, हुरूफे मुक़त्तात. क़ाफ हुरूफे मुक़त्तात. साद हुरूफे मुक़त्तात. ओके. Reason for this putting as first letters. पहली चीज ये है कि अलिफ लाम मीम का मायने कोई नहीं जानता, सिर्फ अल्लाह जानता है इसका मायने. अल्लाह का का राज है, तुम इसको पीछे मत पढ़ो. लाइक व्हाट इट इज, क्या है अलिफ लाम मीम, मतलब इससे ये हो सकता है, अलिफ से मतलब अल्लाह हो सकता है, लाम से मतलब ला इलाहा इल्लल्लाह हो सकता है, कुछ भी बोल सकते हैं लोग, अपना अपना वे में थॉट करते हैं. बट वी नीड टू बिलीव, यकीन करना है कि ये अल्लाह की तरफ से आया है. अल्लाह जितना हुक्म हमें देता है वी हैव टू लिसन, दैट्स इट. ये दिया है, जो भी मायने से जो दिया है, वी आर गोइंग टू लिसन एंड अंडरस्टैंड. जहां पे हमें मायने नहीं पता एंड इट इज नॉट बीन डिस्क्लोज, लेट अस बी क्वाइट, लेट अस नॉट हैव अ डिस्कशन ऑन दैट. सिर्फ अल्लाह जानता है, अल्लाह का राज है ये, तुम इसको पीछे मत पढ़ो. डोंट, लेट अस नॉट बी बिहाइंड दैट वन. रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये हुरूफ पढ़े अलिफ लाम मीम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी थे. यही दलील था कि अल्लाह के तरफ से आया है. ये अल्लाह की तरफ से आया है किस तरह पता चलता है, बिकॉज रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी है. ही डजंट नो टू रीड एंड राइट, राइट. जब ये कुरान शरीफ नाजिल हुआ था, नाजिल हो रहा था, जब तबलीग कर रहे थे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दीन फैला रहे थे, तो मक्का के जो लोग थे दे वर नॉट एक्सेप्टिंग रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. दे वर टेलिंग कि ही इज ऑल टेलिंग ऑल लाइज. ये खुद के मन घड़क बातें कर रहे, और नौज बिल्ला, लेकिन नो इट ही हैज रिटन फ्रॉम हिज एंड, ऑल दोस थिंग्स. जब द वर्ड अलिफ, अल्लाह सुब्हानहू व तआला विल लव हिज पीपल, विल प्रोटेक्ट हिज पीपल. He loves and he'll protect his own set of people. अभी यहाँ पे देखिए, जब अलिफ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पढ़े थे अलिफ लाम मीम, तो इवन लाइक दे आर एक्सेलेंट इन देयर लैंग्वेज. और अरब वालों को अपने लैंग्वेज पे फक्र था. They were really very good in Arabic language में और poetry में they were an experts. Excellent language, the fluency they have, the terminology, fluency, the understanding of Arabic language was amazing in those times. तो उस तरह था, तो एक एक चीज का इन डेप्थ दे नो. कौन? अरब पीपल. जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलिफ लाम मीम जब पढ़े थे, they were shocked. It was हिलाने, उनको हिलाने के लिए कि yes, something, a new word has come and they don't know the meaning. And that too, ये person तो उम्मी है, इनको तो कुछ पढ़ना लिखना नहीं आता है, but how he is using these words? So this is a dalil. It is a silent message to the people saying that it has come from Allah subhanahu wa ta'ala.
पढ़े लिखे लोग मुतवज्जे करने का बेहतरीन तरीका है। जो लोग एक्सपर्ट्स है ना, जो लोग स्कॉलर्स थे, जो स्कॉलर्स है, दे वर वेरी नॉलेजेबल पीपल, अरब के जो नॉलेजेबल पीपल है उनको मुतवज्जे मतलब उनको ड्रैग करने के लिए, उनका अटेंशन ग्रैब करने के लिए, उनका अटेंशन ग्रैब करने के लिए दिस इज द बेस्ट अंदाज ऑफ सेइंग एज अलिफ लाम मीम। अटेंशन के लिए कि वो ये वर्ड्स वहां से नहीं आए, इट इज नॉट द वर्ड्स ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कोई और पर्सन है, बिकॉज ये तो उम्मी है, ये तो उम्मी है, बट ही कैन नॉट यूज दीज वर्ड्स, दैट इज अगेन अ शॉकिंग थिंग फॉर देम। दूसरी दलील कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई टीचर है, टू मेक द पीपल रियलाइज एंड अंडरस्टैंड द कौन बनी जो अरब के जो लोग हैं उनको एहसास दिलाने के लिए, मालूम करने के लिए कि ये जो अलिफ लाम मीम पढ़े हैं इट इज नॉट फ्रॉम हिज एंड, इनके कोई उस्ताद है, देयर इज सम टीचर टू हिम, जहां पे वहां से आता है, द सोर्स इज फ्रॉम दैट अनजान प्लेस व्हिच दे डोंट नो, दे डोंट बिलीव इन अल्लाह, राइट। तो ये चीज उन्हें ये यकीन दिलाने में मजबूर करता है कि ये तो उम्मी है, ये तो कुछ पढ़ना लिखना नहीं जानते, ही डजंट नो द वर्ड्स एट ऑल, but it has come from someone else, there is one more source who is supreme। तो वो ये दिस इज अगेन अ दलील टू से कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई टीचर है, कोई है पर्सन जहां से ये सीखते हैं। मायना नहीं मालूम, फिर भी अलिफ लाम मीम पढ़ने से 10 नेकियां मिलते हैं। जो भी ये हुरूफ सुनते वो मजबूर किया गया यकीन करने के लिए ये रसूल का कोई उस्ताद है जो उसे सिखाता है, कोई और एक्सेस नहीं कर सकते उसके उस्ताद को, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला को कोई और नहीं। सो दीज आर द पीपल, अरब पीपल वही सोच रहे कि ये दीज थिंग्स आर समथिंग डिफरेंट, तो उनको हिलाने के लिए, उनको झंझोड़ने के लिए इट इज ऑल्सो बीन सेड, बट वी डोंट नो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अलिफ लाम मीम, हमें नहीं पता, और ये राज है, वो राज ही रहेगा। इन सूरतुल फातिहा, जो सूरतुल फातिहा जो हम लोग पढ़ते हैं ना, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, दिखा दे, हिदायत दे हमें सीधे रास्ता, सिरात रास्ता, मुस्तकीम सीधा, सीधे रास्ते का हिदायत दे, उसका जवाब है ये, अल्लाह का जवाब है, जालिकल किताबु, ये है किताब। अलिफ लाम मीम के बाद जो दूसरा आएगा आपको आयत, इट टॉक्स अबाउट दिस, जालिकल किताबु, ये है किताब, अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखाता है इस किताब में, दुआ का जवाब है पूरा कुरान। इहदिन सिरातल मुस्तकीम का जवाब जो है, दिखा हमें वो रास्ता, सीधा रास्ता जो जन्नत को जाता है, उसका जवाब है पूरा कुरान शरीफ। ज़ालिकल किताबु ला रैब फीही हुदल लिल मुत्तकीन। ज़ालिका वो, थर्ड पर्सन को कहते हैं, ज़ालिका क्या है वो, अल किताबु, अल किताबु मतलब किताब, अल किसे कहते हैं, ये नो किताबु है ना, किताबुन है, किताबुन इज व्हाट, जनरल नाउन, जनरल में जनरल नाउन है, उसको अल लगा देंगे, उसको खास बना दे रहे, अल किताब। जैसा इंग्लिश में अ पेन, दी पेन, अ पेन मतलब एनी पेन, द पेन मतलब ये खास पेन, राइट। इसी तरह अगर हम लोग कहते हैं अ बुक, इट कुड बी एनी बुक, कोई भी बुक हो सकती है, द बुक मतलब दैट स्पेसिफिक बुक, मतलब द बुक मतलब उसको मैं बोल दे रही हूँ इट इज अ डेफिनेट, वो द बुक बोल के मैं कॉमन नाउन से प्रॉपर नाउन बना दे रही हूँ, द बुक, स्पेसिफिक बुक, खास किताब, ये किताब, इशारा करके बता रही हूं मैं। तो जालिका जो है इसमें इशारा है, इशारा कर रही हूं मैं, अल किताब, ला मतलब नहीं, रईबा कोई शक, रैब मतलब ऐब, इजी वर्ड है, देखा, रैब मतलब ऐब, फी ही, फी जो है, फी मतलब में, फी ही इसमें, हुदन हिदायत, हिदायत वर्ड तो इजी है, लिल मुत्तकीन, मुत्तकीन वालों के लिए है। Let us see the root words now. अल किताबु, काताबा, इसका रूट वर्ड क्या रहेगा, काताबा, रोईबा, रोयाबा, ला को नहीं रहेगा रूट वर्ड, फी को भी नहीं रहेगा, ऑल नाउन्स, ऑल इस्म,
all nouns ism has root words. ठीक है. हुदन हदाया, हुदन का क्या है हदाया, और मुत्तकीन वाव कौफ या वकी. ओके ये लफ्जी वजाहत है. लफ्जी वजाहत मतलब क्या है कि वर्ड टू वर्ड मीनिंग, और हर मीनिंग का इन डिटेल विल बी नोइंग इट इंशाल्लाह. जालिका किसे कहते हैं, वो को कहते हैं. इसको इसमें इशारा कहते हैं. इसमें मतलब नाउन. यहाँ पे किसको इशारा कर रहा है, ये जालिका किसको इशारा कर रहा है, अल किताब. किताब क्या है, नाउन है ना. इट इज अ प्रॉपर नाउन क्योंकि अल किताब आया है, किताब को इशारा है, वो किताब. तो जालिका क्या है, इसमें इशारा. दो रीजन से जालिका वर्ड, इसमें इशारा बईद नो करीब की चीज के लिए भी. अभी एक एग्जांपल दूंगी मैं. जनरली ना जालिका वो किताब मतलब कुरान शरीफ हमारे हाथ में है, मेरे सामने है, बट व्हाई एम आई यूजिंग द वर्ड वो किताब. वो किताब मतलब ताजीम के लिए. फॉर एग्जाम्पल व्हेन वी टॉक टू ईच अदर, तुम मतलब सामने वाले को तुम बोलते हैं, राइट. हम लोग आप क्यों यूज करते हैं, आप क्यों, आप इज द वर्ड फॉर ताजीम. आप इज तुम मतलब यू, आप मतलब यू ऑल, राइट. तो ताजीम फॉर रेस्पेक्ट विल बी यूजिंग इट. तो यहाँ पे एक चीज क्या है, ताजीम के लिए यूज हुआ है, रेस्पेक्ट के लिए यूज हुआ है. और दूसरी चीज जालिकल किताब दिया गया है, वो किताब मतलब जो लोहे महफूज में है, दैट इज कुरान शरीफ, दैट इज देयर इन लोहे महफूज. लोहे महफूज में जो है वो किताब के बारे में इशारा किया जा रहा है कि जालिकल किताबू, वो किताब. ओके अल किताब, किताब को किसे के अल किताब. इसका रूट वर्ड क्या है, काताबा. ये रूट वर्ड का डिटेल है, ये जो रूट वर्ड है ना उसका डिटेल है. काताबा, कतबा किसे कहता है, लिखी हुई चीज. किसी लिखी हुई चीज को कतबा कहते हैं. आसमानी सहीफे को भी किताब कहते हैं, क्योंकि आपको है ना इंशाल्लाह आगे आगे जब देखेंगे, सहीफे मतलब पेजेस, आसमानी सहीफों को भी किताब कहते हैं. anything that is being written is called as kataba. kataba मतलब लिखी हुई चीज. आसमानी सहीफे को भी किताब कहते हैं, और खत को भी किताब कहते हैं. खत को भी सुलेमान अलैहिस्सलाम he writes a letter to the queen सबा को एक लेटर लिखते हैं. वो लेटर जब लिखते हैं तो कुरान में आयत comes as कतबा, किताब वर्ड यूज होता है. सो किताब किसे कहते हैं, कतबा किसे कहते हैं, लिखी हुई चीज. आसमानी सहीफे को भी कहते हैं, खत को भी किताब कहते हैं. लोहे महफूज में जो चीज है उसे भी कतबा कहते हैं. कुरान शरीफ की 3 कॉपीज है. कुरान शरीफ की कितने कॉपीज है, 3 कॉपीज है. पहला कॉपी 7वें आसमान लोहे महफूज में है. लोहे महफूज में कॉपी मौजूद है, दैट इज द प्राइम कॉपी, दैट इज द प्राइम कॉपी. ठीक है, पहला कॉपी कहाँ पे है कुरान शरीफ का, लोहे महफूज में है. दूसरा फरिश्तों के पास है, दूसरा कॉपी फरिश्तों के पास है. तीसरा कॉपी दुनिया में हमारे पास है. सो कुरान शरीफ इट इज 3 कॉपीज आते हैं. एक कॉपी लोहे महफूज में है, एक कॉपी फरिश्तों के पास है, एक कॉपी दुनिया में हमारे पास है. ओके कतबा का ये डिटेल है. ला का मीनिंग क्या है, नहीं. कहीं भी कुरान शरीफ में जब भी आप ला देखेंगे इसका मीनिंग क्या है, नहीं. रईबा, रईब मतलब कोई ऐब. रैब और शक का डिफरेंस क्या है, कुरान में 4 वर्ड्स यूज होते हैं शक के लिए. शक के लिए 4 वर्ड्स यूज होते हैं. तरद्दुद मतलब माना शक है, ऐसा शक के इंसान डावाडोल हो जाता है, सही है या नहीं उसको पता नहीं चलता. Okay, so he is more like डावाडोल होना मतलब क्या है, he is not confirming saying that like yes it is wrong, yeah it is right. वो शक में आ जाता है. So he is at the this or that, सही है या गलत है, उसको क्या बोलते हैं, तरद्दुद. ओके और दूसरा वर्ड जो है शक मतलब प्रॉपर शक, इंसान डाउटफुल रहता है लेकिन 70% यकीन है कि सही है, 30% शक रहता है. तरद्दुद में क्या है, तो बेस इटसेल्फ हिल जाता है, उसको समझ में ही नहीं आता है कि सही है या नहीं, ही इज 100% डाउटफुल. शक जो है
मतलब उसमें क्या है, इंसान डाउटफुल रहता है लेकिन 70% यकीन रहता है कि दिस वन इज राइट, 30% ही इज डाउटफुल. मिरियतुन, मिरियतुन वर्ड मतलब 90% यकीन है कि ये रास्ता सही है, ये सीधा है, और 10% शक में रहता है. रैब जो है शक का आखिरी दर्जा है. जो शक है ना, शक का आखिरी दर्जा रैब है. दैट मीन्स 99% यकीन है कि ये रास्ता सही है. 1% हल्का सा वहम कि इसमें भी कुछ हल्का सा वहम भी कि ये हक में नहीं है. 1% ऑफ लिटिल बिट ऑफ कंफ्यूजन और ये वहम जैसा आता है. बट एक्चुअली टू से मैक्सिमम टू मैक्सिमम आपको इट इज सच है. ये 99% इज यकीन. ठीक है, रैब उसे कहते हैं. कोई भी शक नहीं है, कोई भी शक मतलब इट इज 100% ट्रूथ. फी ही इसमें हुदन हिदायत. हिदायत हदा या मतलब क्या है, राह दिखाना, रास्ते पे चलना, मंजिल तक पहुंचाना. एक चीज क्या है, अल्लाह ताला हमें राह दिखाता है, रास्ते पर चलाता है और मंजिल तक पहुंचाता है, उसे हिदायत कहते हैं. मुत्तकीन, लिल मुत्तकीन, मुत्तकीन के लिए मतलब अल्लाह से डरना, गुनाहों से बचना. मुत्तकीन मतलब तकवा वाला किसे कहते हैं, गुनाहों से बचना और अल्लाह से डरना. ओके, या नून जो आया है, लाम जो है वो ली. ठीक, या नून जो है दैट जमा के लिए यूज होता है, प्लूरल. मुत्तकीना प्लूरल. अभी देखिए, जालिका वो अल किताबु किताब, ला नहीं, रैबा कोई शक, फी ही इसमें, हुदन हिदायत है, लिल मुत्तकीन मुत्तकीन के लिए. अभी देखिए, कुरान शरीफ शुरू करने से पहले करना शुरू हुआ है, करने से पहले व्हाट इज द वन वर्ड दैट अल्लाह सुब्हानहू व तआला हैज यूज्ड इज व्हाट. ये किताब में कोई शक नहीं है. द फर्स्ट स्टेप इज व्हाट इट इज बीन सेड कि ये किताब 100% ट्रूथ, 100% हक पे है, इसमें कोई ऐब है ही नहीं, कोई शक है ही नहीं. फर्स्ट चीज, एक बात कहना चाहती हूँ गर्ल्स. जनरली क्या होता है कि जब हम लोग कुछ पढ़ते हैं या कुछ करते हैं, सो वी रीड, हाँ ये सही है, हाँ ये गलत है, नहीं नहीं ये करेक्ट होगा. ये आप जब हम लोग एंटर होने से पहले ही अल्लाह ताला दे देता है कि इसमें कोई शक नहीं है. दैट मीन्स आपका दिल दिमाग पूरा एकदम साफ रख लें, दैट 100% यकीन में एंट्री करें कि हर हर आयत, हर हर हुर्फ, हर हर आयत, हर हर अहकाम 100% सच है. इस पे यकीन करना जरूरी है और ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से आया है. इस पे यकीन करें. पहला स्टेप गुमान को हटा रहे हैं, पहला स्टेप शिर्क को हटाना, पहला स्टेप गुमान को हटा रहे. इंसान के जब गुमान को हटा देते हैं तो यकीन, वो यकीन से हर स्टेप आप आगे बढ़े. क्योंकि अगर चे अल्लाह ताला ला रैब फीही अगर नहीं बोलेगा तो व्हाट हैपेंस, नहीं कि हम लोग पढ़ते जाएंगे, कहीं ना कहीं शकत, ये सच में किए हैं, ओ ये शायद ये करते हैं क्या, ये होता है ऐसा, ये नहीं मन्नन सलवा कैसा आता है, नहीं होता है क्या, हमें नहीं पता. That is what, ये शक एंड शुबा आना नहीं है इंसान में. So the first step itself he denies, he stops saying that आप इस पे शक कर ही नहीं सकते. It is 100% truth and 100% it has come from Allah subhanahu wa ta'ala. तो ज़ालिकल किताबु ला रैब फीही, नहीं कोई शक. That means 100% यकीन से आप इसको पढ़ेंगे, समझेंगे और अमल करेंगे. दिल से समझेंगे, अमल करेंगे. ओके, फी ही इसमें क्या है, ये किताब हुदन लिल मुत्तकीन, हिदायत है मुत्तकीन परहेजगार वालों के लिए. देखिए, नाउ लेट अस गो अहेड विद आवर तफसीर. ये किताब की क्वालिटीज क्या है, क्या है किताब का मयार. रैब फीही, शक व शुबा से दुरुस्त है, मतलब इसमें कोई शक है ही नहीं. इंसान का इल्म महदूद है, महदूद मतलब इट इज इनकम्प्लीट, मतलब रेस्ट्रिक्टेड है, लेकिन 100% ट्रू अल्लाह का तरफ से नाजिल हुआ है. इट इज 100%, इट हैज कम फ्रॉम ओनली अल्लाह सुब्हानहू व तआला, इट इज नॉट फ्रॉम इंसान. ये चीजें क्यों कही जा रही है, बिकॉज जब कुरान शरीफ नाजिल हो रहा था, जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन की तबलीग करते वक्त अरब लोग एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे. ये कहते थे कि
نعوذ باللہ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باتیں بنا رہے ہیں, وہ خود سے لکھ رہے, وہ جھوٹ بولنا ہو, یہ سب. سو اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے, الف لام میم, لوگوں کو ہلا دیا ہے to make them, shake them and tell that there's some words which no one knows. ہمیں بھی نہیں پتا یہ کیا کے words ہے, because we have not seen and heard. We are listening for the first time. And he is a ummi. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ummi ہے, and he is reading. How could that's a doubt, that's a thing کہ ان کے دماغ میں بیٹھا ہے. دین اس کے بعد یہ بات ہی نہیں کر سکتے کیونکہ کوئی اور ہے, ان کے ٹیچر کوئی اور ہے. He is not doing, there is someone else who is doing, someone else is the ustad for him. وہ ایک یقین آنے, یہ آدھا دلیل. اس کے بعد شروعات کیسا ہوتا ہے, الف لام لا ریب فیہ, اس میں کوئی شک نہیں ہے, یہ اللہ کی طرف سے آیا ہے. تو دیٹ مینس یہ انسان کی طرف سے نہیں آیا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے نہیں آیا ہے. جو وہ لوگ کہتے ہیں کہ من گھڑت کہانی بناتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ باتیں یوز کرتے, it is not from him, it has come from اللہ سبحانہ و تعالیٰ. ٹھیک ہے, انسان کی طرف سے آتا ہے. لا ریب فیہ, نہیں کوئی شک اس میں, کوئی بھی شک و شبہ ہے ہی نہیں. It is 100% true and pure. No one can challenge, no one can dare to challenge. لا ریب فیہ, کوئی عیب نہیں ہے. اللہ خود کہتا ہے, اللہ خود ذمہ داری لیتا ہے, وارننگ دیتا ہے. There is no doubt in this. Dare you doubt in this. If you doubt, let us take a challenge. تو انشاءاللہ آپ کو آگے آیتوں میں آئے گا کہ اس طرح چیلنج ہوتا ہے and all the details. پہلا کوالٹی آف دا قرآن, اس میں کوئی شک نہیں ہے. کیوں قرآن کا سٹارٹنگ میں لا ریب فیہ دیا گیا ہے؟ یقین پیدا کرنے کے لیے, کنونس ہو جانے کے لیے. انسان پڑھنے سے پہلے یقین پختہ کر لے, کنونس ہو جائے. یہ یقین ہر چیز اللہ کی طرف سے آئی ہے اور ہر بات حق ہے. دوسرا, مذہبی کتابوں میں اختلاف ہے, لیکن دوسرے مذہبی کتابوں میں جیسا تورات, انجیل, زبور میں جو ہے, پہلے جب آج لانگ رسول ان کے پروفٹ جو تھے, نبی رسول تھے, تب تک ٹھیک تھا. اس کے بعد چینجز دے اسٹارٹیڈ میکنگ. تو دوسرے مذہبی کتابوں میں اختلاف تھے, ڈفرینسز تھے, لیکن قرآن میں کوئی اختلاف نہیں ہے. There is no difference. There is nothing that can be, have a difference or a discussion on that. بائبل اپنا خود کے لینگویج میں ہے سبھی, لیکن اگر آپ دیکھیں گے ہر کتاب وہ جو رسول تھے, رسول کی زبان پہ, رسول کے زبان پہ تھا. لائک ہبرو جو تھا, they were using that language. It was not Arabic. قرآن شریف عرب میں نازل ہوا تھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرب جانتے تھے, عربک لینگویج میں نازل ہوا. The best place, اللہ دیکھیں, غور کریں آپ, the best place in the entire universe is Makkah. The best person in the entire universe is Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. The best language in the entire universe is Arabic. And at the same time, the best farishta, the best angel who got is Jibreel alayhi salam. So the best to the best to the best, the best to best is the best. And bolte na, the best kitab is what jo akhirat tak rahegi is what Quran Sharif. Subhanallah. قرآن مجید کی ہدایت سبھی کے لیے. ایکچولی اف یو جسٹ سی گرلز, قرآن مجید کیا ہے؟ ہدایت ہے. ہدایت سبھی کے لیے ہے, مسلمس اور نان مسلمس کے لیے. لیکن ہدایت اس کو ہی ملتی ہے جس کو طلب ہو, جو اللہ سے ڈرتا ہو, جو تڑپتا ہو, دین سیکھنے کا تڑپ, جذبہ, شوق ہے, اس کو اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے. اس لیے فرمایا گیا ہے کہ یہ ہدایت ہے ڈر رکھنے والوں کے لیے, جو غیب کی چیزوں پر ایمان لاتا ہے. ڈر رکھنے کا مطلب کیا ہے؟ وہ ہمیشہ سوچتا ہے کہ یہ وقت ایک وقت اللہ کے پاس تمام اعمال کا حساب کتاب رہے گا. سو آئی ہیو ٹو بی واچفل آف مائی ڈیڈس. میں جو بھی اعمال کرتا ہوں, آئی ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. مجھے ایسے کام نہیں کرنا چاہیے جو اللہ کو ناراض کرے. اس دھیان اور خوف سے وہ کام کرتا ہے. دیٹ از واٹ اٹ سیز ایز تقوی. کون ہے متقین؟ ہدی للمتقین, دیا ہدایت متقین کے لیے. ہدایت کیا ہے؟ راہ دکھانا,
راستے پر چلانا اور منزل تک پہنچانا. متقین کسے کہتے ہیں؟ للمتقین، تقوی والا. کون ہے تقوی والا؟ تقوی کسے کہتے ہیں؟ کس سے بچنے کے لیے؟ خود کو بچانے کے لیے. کون سی چیزوں سے بچانے کے لیے؟ گناہوں سے بچانے کے لیے، اللہ کی ناراضگی سے بچانے کے لیے، برائی سے بچانے کے لیے، اللہ سے ڈرنے کے لیے. This is saying as تقوی. اوکے، ہدایت کا طلب اسی کو ملتا ہے جو انسان تقوی اختیار کرتا ہے. انشاءاللہ اپنے نیکسٹ کلاس میں آیت نمبر 3 پڑھیں گے، متقی کی صفت. کون ہے متقین؟ کیونکہ اگر آپ دیکھیں گے پہلے جو آیت ہے الف لام میم، دوسری آیت ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی